सांस लेती है कहानी, सांस लेती है कहानी, कतरा कतरा जिंदगी से आस लेती है। दारा रूम रूम रूम, दारा रूम रूम रूम। संदल बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि इसकी बड़ी बहन की एक डॉक्टर के साथ मंगनी होने जा रही थी, इसलिए आज वो स्कूल से जल्दी वापस आ गई थी। घर में भी खुशियों का माहौल था। संदल की खुशी तो आसमानों को छू रही थी क्योंकि इसने शॉपिंग करनी थी और अपनी बहन की मंगनी की रात ढोलकी पर गाने भी गुनगुनाने थे। घर में तैयारियां चल रही थी। संदल ने अपनी पसंद का एक सूट भी तैयार करवा रखा था। हर कोई काम में मसरूफ था। संदल भी अपनी वर्दी तब्दील करके टीवी चलाकर बैठ गई। उसको पाकिस्तानी ड्रामे बहुत ज़्यादा पसंद थे। जब भी स्कूल से वापस आती तो ड्रामे देखने लग जाती। सबसे छोटी थी तो घर के कामकाज भी नहीं करती थी। संदल की उम्र 13 साल थी। इसके 3 भाई और एक बहन थी। अभी अपनी ऐश वाली जिंदगी बसर कर रही थी। वो फैसलाबाद में रहते थे और एक मिडिल क्लास के लोग थे। बहुत ज्यादा शरीफ, अपनी जबान के पक्के लोग थे। रस्म और रिवाज के पाबंद भी थे। इसके भाइयों की शादियां हो चुकी थी। वो अपने अपने घर वाले थे। बस वो अपने घर में ही रहते थे और संदल और इसके माँ बाप पर कोई खास तवज्जो नहीं देते थे। संदल का अबू एक मेहनती इंसान था, लेकिन अब थोड़ा कमजोर हो चुका था। अब घर का दारोमदार भी मुश्किल से चल रहा था, तो इन हालात में डॉक्टर का रिश्ता आना अपनी बेटी के लिए ये एक खुशी की बात। संदल की बड़ी बहन से किसी ने इतना कुछ पूछा नहीं, लेकिन इसके बड़ों ने खुद ही फैसला करके डॉक्टर के साथ इसकी मंगनी कर दी। हालांकि संदल की बड़ी बहन से किसी ने कुछ भी नहीं पूछा और इसको बता दिया गया कि एक डॉक्टर के साथ उसकी मंगनी कर दी गई है। इस डॉक्टर की उम्र संदल की बहन से काफी ज्यादा थी और संदल की बहन इसको जानती भी नहीं थी, तो इसलिए इसने इस रिश्ते को दिल से तस्लीम नहीं किया था। और दूसरी वजह यह भी थी कि इसकी बड़ी बहन किसी और लड़के से मोहब्बत भी करती थी और इस बात का किसी को भी कुछ पता नहीं था। संदल की बड़ी बहन ने तो बस पक्का वाला इरादा कर लिया हुआ था कि वो डॉक्टर के साथ कभी भी शादी नहीं करेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन इस बात का जिक्र इसने किसी को इससे भी नहीं किया था। खैर डॉक्टर की तरफ से मंगनी के सूट वगैरह कुछ और सामान भी भेजा गया जो कि संदल की बहन ने रख लिया और इस्तेमाल भी किया। ऐसा हुआ कि शादी के दिन बिल्कुल करीब आ गए और संदल की बड़ी बहन परेशान होती गई। वो अक्सर रातों को उठकर रोया करती थी। इसके रातों के उठने की वजह से वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी और बीमार हो गई थी। शादी के 2 दिन रह गए थे। जब सब शादी में मसरूफ थे, लेकिन इसने ने आशिक को कहा कि मुझे ले जाओ, और फिर इस बार इसका आशिक भी इस बात पर मान गया। और फिर इस बार उसका आशिक भी मान गया था, क्योंकि वो भी संदल की बड़ी बहन को प्यार करता था। इससे इसकी हालत अब देखी नहीं जाती थी। उसको वैसे भी इस पर तरस आने लगा था। फिर इसने संदल की बड़ी बहन के साथ घर से भागने की प्लानिंग की। रात के 12 बज रहे थे। संदल की बड़ी बहन अपने घर से अपनी कीमती अशिया उठाकर अपने आशिक के साथ भाग गई। सुबह हुई तो सब ने देखा कि संदल की बड़ी बहन घर में मौजूद नहीं थी। संदल ये सब देखकर हैरान हो गई। ये उनके खानदान में पहली दफा हुआ था कि कोई लड़की उनके घर से भाग गई थी, और वो भी तब भागी जब शादी की मुकम्मल तौर पर तैयारी हो चुकी थी। अब डॉक्टर को इनके बड़ों ने जबान दी हुई थी और वो डॉक्टर के साथ संदल की बड़ी बहन का रिश्ता करेंगे। अब डॉक्टर इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि इसने हर जगह शादी के कार्ड भेजे थे। और फिर डॉक्टर ने उन लोगों पर दबाव डाला कि आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। आप लोगों ने जानबूझकर अपनी बेटी को घर से भगाया है। आप लोगों ने मेरे पैसे खाए हैं। आप लोग जानबूझकर मुझसे रिश्ता देना ही नहीं चाहते थे। अब संदल के घर वाले क्या कर सकते थे। वो बहुत परेशान थे। एक तो उनके घर से बेटी चली गई, उनकी इज्जत चली गई, और ऊपर से डॉक्टर इनको ताने मार रहा था। सब लोगों ने इसको ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो ना मिल सकी। अब शादी का एक दिन बचा था। डॉक्टर ने अपने मेहमानों को बुलाया हुआ था। अब वो सबको कहता कि जिसके साथ इसकी शादी होने वाली है वो घर से भाग चुकी है। इसके घर में सब लोगों ने आना शुरू कर दिया था। अब संदल के घर में सब ने मिलकर फैसला किया कि क्यों न इसकी बड़ी बहन की जगह संदल की शादी इस डॉक्टर से करवा दी जाए।
پچھلی بار کی طرح یہ فیصلہ بھی اتنا ہی جلدی میں کیا گیا کہ سندل سے کسی نے اس کی رائے نہیں پوچھی۔ جب سندل کو پتہ چلا تو اس نے اعتراض کیا، تو پھر گھر کے بڑے لوگوں نے اس کی منتیں کرنی شروع کر دی۔ پھر اس کی ماں نے، اس کے باپ نے اس کو ایسی باتیں سنائیں کہ وہ کمزور ہوتی گئی، اور آخر میں اس نے سب کا فیصلہ مان لیا، اور وہ بیچاری مجبور ہو کر ڈاکٹر کے ساتھ شادی کرنے پر راضی ہو گئی۔ اب بڑی بہن کی قربانی چھوٹی بہن کو دینی پڑ گئی۔ اب ہنستی مسکراتی ایک معصوم سی لڑکی بہت پریشان رہنے لگی، روتی چلاتی، لیکن کسی کو کوئی خاص فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ سب نے مان لیا تھا کہ اس کی شادی ڈاکٹر کے ساتھ کروا دی جائے، اور ان لوگوں نے سندل پر پہلے سے ہی بہت زیادہ سختی کر دی تھی کہ کہیں وہ بھی اپنی بڑی بہن کی طرح گھر سے بھاگ کر نہ چلی جائے۔ حالانکہ سندل اپنی ماں باپ کی بہت زیادہ عزت کرتی تھی، اور پھر اس لیے تو وہ مانی تھی کہ ابو اور ماں کی عزت بچ جائے۔ مہمان آ چکے تھے، شادی کی مکمل تیاری تھی، سندل کی شاپنگ بھی کروا دی گئی تھی، باقی جو اس کی بڑی بہن کو چیزیں لے کر دی گئی تھیں وہ چیزیں سندل کے حصے میں آ گئی تھیں۔ ایک رات بچی تھی، کل رات سندل کی بارات تھی۔ اس کو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے۔ اس کو اپنی بڑی بہن پر بہت غصہ تھا، وہ تو کسی اور کے ساتھ بھاگ کر چلی گئی، لیکن اس نے سندل کو قربانی کا بکرا بنا دیا، تو وہ بھی زیادہ شور مچا سکتی تھی کہ میں شادی نہیں کروں گی، لیکن وہ اپنے ماں باپ کے لیے اور اپنے ماں باپ کے چہرے کی طرف دیکھتی تو چپ ہو جاتی، ماں باپ کی کیا عزت کی خاطر خاموش ہو جاتی۔ اب وہ اپنی زندگی کو اپنے بڑوں کے وعدوں پر قربان کرنے جا رہی تھی، بس اس کے بڑوں کی زبان پوری ہو جائے، بیٹی کی زندگی خیر ہے، کسی کو کیا فرق پڑتا ہے، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی، اس کی عمر کو کون دیکھتا ہے۔ سب کو اپنی زبان پر مان تھا، اور جو انہوں نے ڈاکٹر کو اپنی زبان دی تھی اس کی لاج رکھنی تھی، اور اس کو رکھنے کے لیے سندل کی قربانی دی گئی۔ آج کی رات صرف سندل آزاد تھی، وہ رو کر سجدوں میں اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتی رہی کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوا اور مجھے کس بات کی سزا دی گئی۔ وہ اپنے دل پر روک لگا کر بیٹھی تھی، لیکن کسی کو بھی اس پر ترس نہیں آ رہا تھا کہ ایک چھوٹی سی عمر کی لڑکی کو بڑی عمر کے آدمی کو پیش کیا جا رہا ہے۔ سندل نے اس ڈاکٹر کو صرف ایک بار دیکھا تھا، اور اس کو لگتا تھا کہ وہ ڈاکٹر اس کے چاچو جیسا ہے، کیونکہ اس کی عمر سندل کی عمر کے مقابلے میں کافی زیادہ تھی۔ بس وہ اپنے ماں باپ کی عزت رکھنے کے لیے اس ڈاکٹر کے ساتھ شادی کرنے پر راضی ہو گئی۔ آخر گھر میں شادی کا ماحول بنا ہوا تھا، گھر میں وہ سب لوگ اپنے چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ لیے ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ وہ محسوس کروانا چاہتے تھے کہ ان کی بڑی بیٹی نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے۔ اب ایک چھوٹی سی دلہن کو تیار کیا گیا ہے اور اس کو میک اپ کروایا گیا۔ سندل ماشاءاللہ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، اور وہ ایک چھوٹی سی اور معصوم سی پری کی طرح نظر آ رہی تھی۔ بس جو بھی اس کو دیکھتا اس کے حسن کی دل سے تعریف کرتا، اور دل میں ماشاءاللہ کہتا، کیونکہ سندل کافی زیادہ خوبصورت تھی۔ سندل نے اپنی شادی کو کسی کو بھی نہیں بتایا تھا، وہ کسی کو بتاتی کہ اس کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، اس نے اپنی کسی دوست کو بھی نہیں بتایا تھا۔ محلے کے لوگ بھی سندل کو آ کر ہی کہتے، آپ خوش قسمت ہو کہ آپ کا ایک اونچے گھر میں رشتہ ہو رہا ہے، بیٹی وہاں پر خوش سکون سے رہنا، آپ کو بہت زیادہ عزت ملے گی، پیسے ملیں گے، وہاں پر سب چیزیں ملیں گی۔ حالانکہ سندل کو ایسی چیزوں کی کوئی غرض نہیں تھا، لیکن اب ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی عیش و عشرت کی زندگی ختم ہونے والی، بارات کے آنے کا وقت قریب تھا۔ سندل کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی، اس کے دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ اس کے پاس بیٹھا کوئی بھی شخص آرام سے سن سکتا تھا۔ وہ دھڑکن کسی کے انتظار کرنے کی وجہ سے نہیں تھی، وہ دھڑکن دل میں خوف کی وجہ سے تھی۔